बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाइथन ट्यूटोरियल सीरीज़ की एक और नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है फंक्शन। पहले इसकी फ़ाइल बना ली। अब अब हम यहाँ पे काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फंक्शंस होता क्या है। फंक्शन एक ऐसा पीस ऑफ कोड है या जो है कोड के लाइन ऑफ कोड की कलेक्शन है जिसको हम बार बार यूज़ करना चाहते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, और ये एक मखसूस काम करता है। ठीक है, ये हमारे प्रोग्राम को रीयूजेबल बनाता है। कोई ऐसा काम जो आप मुख्तलिफ जगहों पे रख के आप उसे बार बार यूज़ करना चाहते हैं या किसी मखसूस मकसद के लिए बनाया है, आप उसे इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो तब ये फंक्शन जो है वो हमारा यूज़ होगा। ठीक है, अब जो है अब हम इसके ऊपर बात करते हैं। ठीक है, एक इम्पोर्टेंट चीज़ याद रखें, फंक्शन जो है वो ठीक है, फंक्शन जो है एक मखसूस काम करता है। ठीक है, ये उसकी ज़िम्मेदारी होती है। ठीक है, फंक्शन जो है वो मुख्तलिफ किस्म के हो सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसकी छोटी सी टाइप्स की। ठीक है, इसको जो है वो मैं दो टाइप्स में कैटेगराइज करूँगा। पहली जो है वो रिटर्न समथिंग, ठीक है, एंड सेकंड जो है वो ठीक है, पहली टाइप जो है वो ये बता रही है कि आप कुछ रिटर्न कर रहा है प्रोग्राम, और दूसरे जो है वो फंक्शन डिपेंड कर रहा है कि कुछ रिटर्न नहीं कर रहा। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक फंक्शन बनाते हैं और उसको जो है वो देखते हैं उसकी टाइप जो है वो कुछ फंक्शन रिटर्न कर रहा है। ठीक है, मिसाल के तौर पे इसकी एक आम मिसाल है, ये मैं ऐड का एक फंक्शन बना रहा हूँ जो दो पैरामीटर्स लेता है, a, b। ठीक है, ये मैं एक फंक्शन डिफाइन कर रहा हूँ। ये मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया। फंक्शन की डेफिनेशन से मुराद है कि ये फंक्शन क्या काम करेगा ये मैंने बताया। इसके लिए सबसे पहले डिफाइन का कीवर्ड यूज़ किया, फंक्शन का नाम यूज़ किया ऐड, उसको दो पैरामीटर दिए। ठीक है, ये आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी नाम दे सकते हैं फंक्शन का नाम। ठीक है, ये जो अंदर इसके अंदर मैंने पैरामीटर पास किए, ये जो है ये फर्जी वेरिएबल्स हैं जो जिनके अंदर हम वैल्यूज़ पुट करेंगे और वो वैल्यूज़ को ऐड करेंगे। ठीक है, वो क्या काम कर रहा है ये उसकी डेफिनेशन में हम चलेंगे। ये क्या कर रहा है, ये जो है वो ए और बी को ऐड कर रहा है, ऐड करने के बाद उसको रिटर्न कर रहा है। ठीक है, यहाँ पर आपने इंडेंटेशन का ख़ास ख्याल रखना है। ठीक है, ये इसका फंक्शन का स्कोप है। ठीक है, कोलन लगा के सेमी कोलन लगा के मैंने स्पेस दी है, तो अब ये ऑटोमेटिकली इस जगह पे आ गया, ये इस फंक्शन की अंदर डेफिनेशन में आ गया। ठीक है, अगर मैं इसको बैक कर दूंगा, अब ये जो है ये एरर दे रहा है क्योंकि ये फंक्शन के स्कोप से बाहर आ गया। इसलिए मैं आपने फंक्शन के स्कोप का ख़ास ख्याल रखना है। ठीक है, यहाँ पे जाके आप ऐसे करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है क्योंकि यहाँ पर जो है पाइथन में हमारी ब्रैकेट्स नहीं होती, तो हमारी जो इंडेंटेशन है उसको हम रखते हैं, उसी के लिहाज से ये पाइथन जो है वो काम करता है। ठीक है, ये मैंने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर मैंने डिफाइन, ठीक है, ये मैंने फंक्शन को डिफ़ाइन किया। फंक्शन को डिफ़ाइन किया, मैंने कहा कि मैं आपको दो इनपुट्स दूंगा ए और बी, आप इनको ऐड करके मुझे जवाब रिटर्न करना। ठीक है, ये मैंने फंक्शन को डिफ़ाइन कर लिया, ये इसका पहला पार्ट है। अब मैंने कहीं इस फंक्शन को यूज़ करना है, जैसे मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ रिज़ल्ट। ठीक है, रिज़ल्ट में मैं इसको यूज़ करता हूँ ऐड। ठीक है, यहाँ पे मैं इसको वैल्यू देता हूँ 4,5। ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्या करूँ, इसको कहते हैं कॉलिंग। यहाँ पे मैं फंक्शन को कॉल करूँ, ये मैंने फंक्शन को कॉल किया। फंक्शन कॉल होने के बाद 4 और 5 लेगा, 4 रिप्लेस विद ए एंड 5 रिप्लेस विद बी।
دین جو ہے وہ اس کی ڈیفینیشن میں جائے گا، ڈیفینیشن میں ایڈ ہونے کے بعد جواب جو ہے وہ ریٹرن ہوگا، رزلٹ میں جائے گا، رزلٹ میں جانے کے بعد جو ہے وہ ہم اسے پرنٹ کروا لیں گے. جیسے میں یہاں پہ پرنٹ کرواتا ہوں، پرنٹ، ٹھیک ہے. اب میں اس کو رن کر کے دیکھتا ہوں. یہ دیکھیں یہ میرا 9 رزلٹ پرنٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ جو ہے یہ ہمارا صحیح کام کر رہا ہے پیس آف کوڈ. ٹھیک ہے، یہ اب جہاں جہاں پہ مجھے ایڈ کرنا ہے اپنے پروگرام میں وہاں پر میں اس فنکشن کو کال کر لوں گا. میں نے ایک دفعہ فنکشن کو ڈیفائن کر لیا، جہاں جہاں پہ مجھے جو بھی کیلکولیشن کرنی ہے میں اس کالنگ کو کال کر کے، فنکشن کو کال کر کے اس کا جواب ریٹرن کر لوں گا. ٹھیک ہے، یہ جو ہے یہ میرا پہلا فنکشن ہو گیا جو کہ کچھ نہ کچھ ریٹرن کر رہا ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہر دفعہ کوئی فنکشن ہمارا کچھ ریٹرن نہیں کر رہا ہوتا. ٹھیک ہے، ایسے فنکشن جو ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں کیسے بنائیں گے. جیسے میں یہاں پر لکھتا ہوں، ڈیفائن کرتا ہوں، یہاں پہ میں ایک فنکشن بنا رہا ہوں. اب یہ جو ہے یہ کچھ ریٹرن تو نہیں کرے گا، لیکن جو ہے یہ ہماری ویلیو جو ہے وہ پرنٹ کروائے گا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اب میں کیا کروں، جو یوزر کا میرا ویلیو دے رہا ہوں، جیسے میں نے وش کیا، وش ایک فنکشن بنایا، فنکشن کو ڈیفائن کیا، اس کو پیرامیٹر دیا نیم کا. ٹھیک ہے، وہ نیم جو ہوگا اس کو وہ السلام علیکم کرے گا. یہ میرا ایک چھوٹا سا فنکشن بنایا. اب میں یہ فنکشن جو ہے یہ ریٹرن کچھ نہیں کر رہا، لیکن اپنے اندر سے ہی کوئی ویلیو جو ہے وہ ہمیں آؤٹ پٹ کروا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس صورت میں جب ہم نے اس فنکشن کو کال کرنا ہے تو یہاں پہ اب میں واپس جاؤں گا ڈیفینیشن سے باہر، تو میں بیک اسپیس کر کے اب میں اس اسکوپ پر ہوں. انڈینٹیشن کا میں نے آپ کو کہا تھا خیال رکھنا ہے. اب میں اس فنکشن کے اسکوپ سے باہر آ گیا ہوں. ٹھیک ہے، اب میں یہاں پہ لکھتا ہوں پرنٹ، اور اس فنکشن کو ڈائریکٹلی سمپل. اب مجھے پرنٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ فنکشن ہی پرنٹ کروا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، فنکشن کو ڈائریکٹ کال کر لیتا ہوں، وش کال کر لیتا ہوں، اس کے اندر لکھ لیتا ہوں عمران. ٹھیک ہے، عمران کو وش کروں میں. اب میں یہاں پہ جاتا ہوں نیچے، فنکشن کو ریٹرن کرتا ہوں، آؤٹ پٹ دیکھتا ہوں، یہ دیکھیں السلام علیکم عمران. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس ایک سمپل سا فنکشن جو ہے وہ میں نے ریٹرن کروایا. یہ جو ہے ریٹرن نہیں کر رہا تھا، یہ اپنے اندر سے ہی آؤٹ پٹ جنریٹ کر کے ہمیں دے رہا تھا. ٹھیک ہے، یہ دو فنکشنز آج میں نے بنائے ہیں، اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ ہم دو فنکشنز کیسے بنا سکتے ہیں. ایک فنکشن وہ جو کچھ ریٹرن کر رہا ہے. ٹھیک ہے، جیسے یہ والا فنکشن ہے، یہ دیکھیں یہ فنکشن ایڈ ہے، یہ ہمیں دو ویلیوز کو ایڈ کر کے ریٹرن کرا ہے جواب، اور اس کو ہم نے جب کال کیا ہے تو وہ جو ہے اس کا جواب جو ہے وہ ویریبل میں اسٹور کروایا اور اسے پرنٹ کروایا تھا. ٹھیک ہے، لائک وائز یہاں پر جو ہے میں نے ایک فنکشن کو ڈیفائن کیا، وش کا فنکشن ہے. ٹھیک ہے، یہ ڈیفائن کی ورڈ ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کے اندر فنکشن کی ڈیفینیشن کے اندر سے میں نے پرنٹ کروایا نیم کو. ٹھیک ہے، تو یہ اسٹرنگ ہے، اور اسٹرنگ کی صورت میں نے اس کو شو کروایا، اور یہ جب میں اسے یہاں پہ فنکشن کو کال کر رہا ہوں تو وہ جو ہے وہ عمران جو ہے وہ میرا پرنٹ ہوگا. ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو چھوٹی سی سمجھ آئی ہوگی. مزید پریکٹس کرتے رہیں اور سیکھتے رہیں، سمجھتے رہیں. میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ چیزیں سیکھ سکیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو
اپنے کمنٹس کا اپنی رائے کا خیال اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ آپ کا. السلام علیکم.